अस्सलाम वालेकुम वरहमत llahi वबरकातुहू। कैसे हो प्यारे प्यारे हंसते मुस्कुराते नमाजी बच्चों? यकीनन अल्लाह ताला के फजलो करम से बिल्कुल ठीक होंगे। आज जुम्मे का दिन है। आप नहा धोकर साफ सुथरे कपड़े पहनिए, नाखून काटिए और मस्जिद जाके नमाज पढ़िए और बच्चियां घर में नमाज पढ़ें और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ढेर सारा दुरूद पाक पढ़िए और नवाफिल भी पढ़िए और अल्लाह ताला से ढेर सारी दुआएं मांगिए। चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। उससे पहले दुआ पढ़ करते हैं। या अल्लाह, हमें 5 वक्त का नमाजी बना, हमें हर तरह की बुराई से बचा, चुगली चोरी हर तरह की बुराई से बचा। या अल्लाह, हमारे मुल्क पाकिस्तान को बुरे लोगों से बचा ले। या अल्लाह, हमें हासदों की नज़रों से बचा ले। या अल्लाह, हमें 5 वक्त का नमाजी पढ़ना और कुरान पढ़ने की तौफीक अता फरमा और कुरान समझने की तौफीक अता फरमा, आमीन। आज की कहानी का अनवान है सुल्तान नूरुद्दीन जंगी का ईमान अफरोज वाक़या। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी एक इबादत गुजार बादशाह था। वो एक अजीम शान सल्तनत का बादशाह था जिसकी रातें मुसल्ले पर गुजरती थीं और दिन मैदान जंग में। वो अजमत व किरदार का एक अजीम पीकर था। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रात का ज्यादा हिस्सा इबादत में गुजारता था। उनका मामूल था कि नमाज इशा के बाद बकसरत नवाफिल पढ़ना और फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सैकड़ों मरतबा दुरूद भेजकर थोड़ी देर के लिए बिस्तर पर लेट जाता। चंद साअतों के बाद फिर नमाज तहज्जुद के लिए उठ खड़ा होता और सुबह तक नहायत खुशू व खुशू के साथ इबादत में मशगूल रहता। एक शब वो वज़ाइफ से फारिग होकर बिस्तर पर लेटा तो ख्वाब में 3 बार रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। बाज़ रवायतों में है कि सुल्तान ने मतवातर 3 रात हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। हर मर्तबा 2 आदमियों की तरफ इशारा करते और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नूरुद्दीन, ये आदमी मुझे सता रहे हैं, इनके शर्म का खात्मा कर। नूरुद्दीन ये ख्वाब देखकर सख्त परेशान हुआ, बार बार इस्तग़फ़ार पढ़ा और रो रो कर कहने लगा, या अल्लाह, मेरे जीते जी मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई ना सताए। मेरी जान, माल, आल औलाद सब आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर निसार रहे। अल्लाह ताला इस दिन के लिए नूरुद्दीन को जिंदा न रखे कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस गुलाम को याद फरमाए और वो दमश्क में आराम से बैठा रहे। सुल्तान नूरुद्दीन बेचैन हो गया और उसे यकीन हो गया मदीना मुनव्वरा में ज़रूर कोई ऐसा वाक़या हुआ है जिससे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह अक़दस को तकलीफ पहुंची है। ख्वाब से बेदार होते ही उसने 20 आदमियों को साथ लिया और बहुत सा खजाना घोड़ों पर लदवा कर मदीना शरीफ की तरफ रवाना हो गया। अहले दमश्क सुल्तान के यकायक सफ़र पर जाने से बहुत हैरान हुए, लेकिन किसी को मालूम ना था कि असल बात क्या है। दमश्क से मदीना मुनव्वरा पहुंचने में आम तौर पर 20-25 दिन लगते थे, लेकिन सुल्तान ने फासला नहायत तेज रफ्तारी के साथ तय किया और 16वें दिन मदीना मुनव्वरा पहुंचे। अहले मदीना उनकी अचानक आमद पर हैरान रह गए। सुल्तान ने आते ही शहर में आने जाने के दरवाजे बंद करवा दिए, फिर मनादी करा दी कि आज तमाम अहले मदीना उसके साथ खाना खाएं। तमाम अहले मदीना ने नहायत खुशी से सुल्तान की दावत कबूल की। इसी तरह मदीना मुनव्वरा के तमाम लोग सुल्तान की नज़र से गुजर गए, लेकिन इनमें वो 2 आदमी नहीं थे जिनकी शक्लें उसे ख्वाब में दिखाई दी थी। सुल्तान ने शहर के बुजुर्गों और बड़ों से पूछा, कोई शख्स तो बाकी नहीं रहा जो किसी वजह से दावत में शरीक ना हो सका हो? उन्होंने अर्ज की, अहले मदीना में से तो कोई शख्स ऐसा नहीं रहा जो दावत में ना शरीक हुआ हो। अलबत्ता 2 खुदा रसीदा मगरबी जो मुद्दत से यहाँ मुकीम है नहीं आए। ये दोनों बुजुर्ग इबादत में मशगूल रहते हैं। अगर कुछ वक्त बचता है तो जन्नतुल बकी में लोगों को पानी पिलाते हैं, बस इसके सिवा वो किसी से मिलते मिलाते नहीं। सुल्तान ने हुक्म दिया, इन दोनों को भी जरूर यहाँ लाओ। जब वो दोनों सुल्तान के सामने हाजिर किए गए तो उसने एक नज़र में पहचान लिया कि ये वही 2 आदमी हैं जो उसे ख्वाब में दिखाए गए थे। इन्हें देखकर सुल्तान का खून खोल उठा, लेकिन तहकीक हाल ज़रूरी था क्योंकि उनका लिबास ज़ाहिदाना और शक्ल सूरत मोमनों की थी। सुल्तान इन दोनों से पूछा कि तुम दोनों यहाँ कहाँ रहते हो? उन्होंने बताया कि रोज़ा अक़दस के करीब एक मकान किराए पर ले रखा है और इसी में हर वक्त जिक्र इलाही में मशगूल रहते हैं। सुल्तान ने इन दोनों को वहीं अपने आदमियों की निगरानी में छोड़ा और खुद शहर के हमरा इस मकान में जा पहुंचा। ये एक छोटा सा मकान था जिसमें नहायत मुख्तसर सामान मकीनों की ज़ाहिदाना जिंदगी की गवाही दे रहा था।
اہل شہر ان دونوں کی تعریف کیا کرتے تھے اور بظاہر کوئی چیز قابل اعتراض نظر نہیں آتی تھی، لیکن سلطان کا دل مطمئن نہیں تھا۔ اس نے مکان کا فرش ٹھونک بجا کر دیکھنا شروع کیا۔ اچانک سلطان کو ایک چٹائی کے نیچے فرش ہلتا ہوا محسوس ہوا۔ چٹائی ہٹا کر دیکھا تو ایک چوڑی سل تھی، اسے سرکایا گیا تو ایک خوفناک انکشاف ہوا۔ یہ ایک سرنگ تھی جو روضہ اقدس کی طرف جاتی تھی۔ سلطان سارا معاملہ سمجھ گیا اور بے اختیار اس کے منہ سے صدق اللہ و صدق رسول النبی الکریم نکلا۔ سادہ مزاج اہل مدینہ بھی ان بھیڑیوں کی یہ حرکت دیکھ کر حیران رہ گئے۔ سلطان اب قہر و جلال کی مجسم تصویر بن گیا اور اس نے ان دونوں ملعونوں کو زنجیروں میں بند کر کے اپنے سامنے لانے کا حکم دیا۔ جب وہ سلطان کے سامنے پیش ہوئے تو اس نے ان سے نہایت غضبناک لہجے میں مخاطب ہو کر پوچھا، سچ سچ بتاؤ تم کون ہو اور اس ناپاک حرکت سے تمہارا کیا مقصد ہے؟ دونوں ملعونوں نے نہایت بے شرمی اور ڈھٹائی سے جواب دیا، اے بادشاہ، ہم نصرانی ہیں۔ بعض روایتوں میں ہے کہ یہ دونوں یہودی تھے اور اپنی قوم کی طرف سے تمہارے پیغمبر کی لاش چرانے کے لیے بھیجے گئے ہیں۔ ہمارے نزدیک اس سے بڑھ کر اور کوئی کار ثواب نہیں ہے، لیکن افسوس کہ اس وقت جب ہمارا کام بہت تھوڑا باقی رہ گیا تم نے ہمیں گرفتار کر لیا۔ ایک روایت یہ ہے کہ یہ سرنگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد مبارک تک پہنچ چکی تھی، جب تک کہ ان کا ایک پاؤں نظر آنے لگ گیا تھا۔ سلطان کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ اس نے تلوار کھینچ کر ان دونوں بدبختوں کی گردنیں اڑا دیں اور ان کی لاشیں بھڑکتی ہوئی آگ کے الاؤ میں ڈلوا دیں۔ یہ کام انجام دے کر سلطان پر رقت طاری ہو گئی۔ وہ مدینہ منورہ کی گلیوں میں روتا گھومتا اور کہتا، زہ نصیب کے اس خدمت کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس غلام کا انتخاب فرمایا۔ جب ذرا قرار آیا تو سلطان نے حکم دیا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد ایک گہری کھائی کھود دی جائے اور اسے پگھلے ہوئے سیسے سے پاٹ دیا جائے۔ سلطان کے حکم کی تعمیل میں روضہ اطہر کے چاروں طرف اتنی گہری خندق کھود دی گئی کہ زمین سے پانی نکل آیا۔ اس کے بعد اس میں سیسا بھر دیا گیا تاکہ ہر طرح سے محفوظ رہے۔ یہ سیسے کی دیوار روضہ اقدس کے گرد آج بھی موجود ہے اور انشاءاللہ ابد تک قائم رہے گی۔ آج بھی اہل مدینہ سلطان نور الدین رحمت اللہ علیہ کا نام نہایت محبت اور احترام سے لیتے ہیں۔ ان کا شمار ان مبارک لوگوں میں کرتے ہیں جن پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اعتماد کا اظہار فرمایا اور ان کے محب رسول ہونے کی تصدیق فرمائی۔ بچوں، اس بادشاہ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت اس لیے ہوئی کہ اس بادشاہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا محبت تھی اور کثرت سے درود شریف پڑھا کرتے تھے۔ چونکہ ان کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا محبت تھی تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے خواب میں آئے۔ تو پیارے بچوں، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈھیر سارا درود شریف پڑھ کر تعلق بنائیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری دنیا اور آخرت بنا دیں گے۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تعلق بنتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے سے۔ انشاءاللہ جو شخص سنتوں پر عمل کرے گا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا تعلق بڑھے گا۔ کل پھر ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بچوں، آپ نے سلطان نور الدین زنگی کہانی سنی۔ کیا آپ ان سوالوں کے جواب دے سکتے ہیں؟ سلطان نور الدین کس ملک کا بادشاہ تھا؟ سوال تو تھوڑا مشکل ہے لیکن کہانی میں 3 منٹ بعد پتہ چل جائے گا۔ سوال نمبر 2، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سلطان کے خواب میں آ کر کیا کہا؟ سوال نمبر 3، دونوں آدمیوں کا تعلق کس مذہب سے تھا؟